बस यीशु के ज़िंदा बाबरकत जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम और खुदा अज़ीम का शुक्र करता हूँ आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो उसने हम सबों की ज़िंदगी में आज ये खूबसूरत मौका फराहम किया कि हम होप टीवी के इस प्लेटफॉर्म से आपके साथ खुदा की इस ज़िंदा आवाज़ को आप तक लेकर आएँ। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ आज के इस खूबसूरत दिन के लिए। सबसे पहले अपने ज़िंदा खुदावंद के फ़ज़ल के लिए जिसकी बदौलत हम उसकी ज़िंदा आवाज़ को सुनते हैं और उसके फ़ज़ल के तहत ही आज का दिन हमारी ज़िंदगियों में आया और हम खुदा के कलाम को आप तक लेकर आए हैं। सेकेंडली मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदा के खादिम पास्टर अफजाल साहब के लिए और ब्रदर इवेंजलिस्ट फैसल के लिए जिन्होंने ये मौका मुझे फराहम किया कि मैं होप टीवी पे आकर खुदा की आवाज़ को आप सब तक शेयर कर सकूं। और खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदा हमारी ज़िंदगियों में बारहा मौके फराहम करता है कि जिसके बरक्स हम अपनी ज़िंदगी को खुदा के करीब लेकर आ सकें। सो मेरे अजीज़ों, ज़िंदगी की तरक्की के लिए ताकि हम खुदा के कलाम में से देख सके कि हम अपनी ज़िंदगी को किस तरह से लेकर आगे बढ़ सकते हैं। और आज का जो मेरा अनवान है जिसको मैं आप सब तक शेयर करने वाला हूं वो ये है कि यीशु मसीह में रहकर हम सब कुछ कर सकते हैं। और मेरा नाम पास्टर डेविड रहमत है और मैं बिलोंग करता हूं द रिवर ऑफ लाइफ मिनिस्ट्री से, जिसे खुदा ने मेरे सुपुर्द किया है, जिसकी वसासत से मैं लोगों को उसके कलाम की मुनादी और उसकी अंजील की बशारत को बयान कर सकूं। सो अब हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और उस बात को सीखते हैं कि हम मसीह में रहकर क्या कुछ कर सकते हैं। और जो मैंने आपको आगाज ही में बता दिया कि मेरा अनवान है कि हम मसीह में रहकर सब कुछ कर सकते हैं। और जितने लोग इस कलाम को सुन रहे हैं, मैं चाहूँगा आप अपनी बाइबल को अपने पास रखें और मेरे साथ निकालिए फिलिपियों का खत उसका 4 बाब और उसकी 13 आयत को खुदा के कलाम में से हम अपनी रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। और इसमें यूँ लिखा हुआ है, जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। आमीन। एक बार फिर मैं आपके लिए खुदा के कलाम में से इस वर्ष को कोट करना चाहूँगा, जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मेरी बहन, मेरे भाइयों, ये बात मेरे लिए बहुत अहमियत की हामिल है क्योंकि मैं इर्द गिर्द में बहुत सारे ऐसे लोगों को देखता हूँ जो दौरे हाजरा के हालातों से थक चुके हैं और वो अपनी मेहनत से बहुत कुछ बदलना चाहते हैं, लेकिन उनकी जिंदगियों में वो सब कुछ मुमकिन नहीं हो रहा क्योंकि अभी जो हमने खुदा के कलाम में से पढ़ा है कि जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं। लेकिन बात जो मैं यहां पर बताना चाह रहा हूं कि आजकल का जो दौरे हाजिर में हम लोगों को देख रहे हैं, मेरी बहन, मेरे भाई जो ये आवाज़ सुन रहे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज हम इस दौर में सब कुछ तो करना चाह रहे हैं, लेकिन वो हम अपनी ताकत से, अपनी कुव्वत से, अपने जोर से करना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से वो नामुमकिन है और वो काम, वो बात हमारी जिंदगी में मुमकिन नहीं हो पाता क्योंकि उसमें कुव्वत हमारी है, जोर हमारा है और यीशु मसीह उसमें जरा भी नजर नहीं आता। लेकिन कलाम ये फरमाता है, जो मुझे ताकत बख्शता है, जो मुझे कुव्वत बख्शता है, जो मुझे जोर बख्शता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं। इसलिए हमें जो कुछ भी करना है उसमें सबसे पहला जो काम है वो ये है कि हमने अपने आप में यीशु मसीह को लेकर आना है। और यीशु मसीह जब हमारे अंदर होगा, यीशु मसीह जब हमारे साथ होगा, तो दुनिया का हर काम, हर एक वो चैलेंज जो हम अपनी जिंदगी में लेते हैं, हुआ वो हमारे बच्चों के लिए हो, हुआ वाइफ अगर वो लेती है तो वो उसके हस्बैंड के लिए हो, हस्बैंड अगर अपनी वाइफ के लिए लेता है तो उसमें उसको सबसे पहला जो काम करना है वो ये है कि उनको अपनी जिंदगी में यीशु मसीह को लेना है ताकि उनकी जिंदगी में वो काम जो नामुमकिन है, जिनकी वो बारहा जिंदगी में सालों से कोशिश करते आ रहे हैं और वो उसमें नाकाम हैं, लेकिन आज मेरे पास
آپ کے لیے ایک بڑی خوشخبری کا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ کلام مقدس میں ہمیں بہت سارے ایسے کریکٹر ملتے ہیں، ایسے ہمیں ہیروز ملتے ہیں جن کی زندگی کو ہم دیکھیں تو انہوں نے بہت کچھ کیا۔ جیسے ہم داؤد کو لے لیتے ہیں، اور اس نے جب جدوجہد پر فتح حاصل کی تو اس نے اپنے زور سے نہیں کی، اپنی قوت سے نہیں کی، وہ اس زور سے حاصل کی جو اسے یسوع المسیح سے ملا، جو اسے یہوہ خدا سے ملا، تب جا کر اس نے جدوجہد پر فتح حاصل کی۔ آج ہماری زندگیوں میں بھی بہت سارے جدوجہد جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، وہ مصیبت کی طرح ہیں، وہ پریشانی کی طرح ہے، وہ قرض کی طرح ہے، بہت ساری ایسی ضروریات جو ہماری زندگی سے بالاتر ہیں، جن سے ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں، جن سے ہم رہائی پانا چاہتے ہیں، لیکن ان کو صرف اپنے زور پر، اپنی قوت پر۔ آج خدا کا کلام آپ کے لیے یہ بیان کرتا ہے کہ جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں بچوں کو یہ سکھایا جاتا ہے، ماں باپ سے لے کر استاد تک یہ چیز سکھاتے ہیں کہ بیٹا یہ نہ کرو، فلاں کام نہ کرو، تم سے ناممکن ہے، تم نہیں کر پاتے۔ لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ چیز نہیں سکھاتا۔ خدا کا کلام تو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اگر خدا میں ہیں تو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ خدا میں نہیں ہیں تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ میں یہاں پر ایک ایگزامپل آپ کو دینا چاہوں گا۔ بائبل میں تو وہ بات موجود ہے، لیکن دنیا میں اس کرۂ ارض پر آپ دیکھیں کیا کبھی کسی نے سمندر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے؟ ہاں، اب جدید ٹیکنالوجی کے ذریعہ سے USA کر پایا ہے، اور بہت سارے ممالک ہیں جو اس بات کو ممکن کر پائے ہیں، لیکن خدا کا کلام، خدا کے کلام میں یہ انسان اس سے پہلے کر پائے۔ یہ خدا کا کلام ہمیں بارہا اس بات سے آگاہ کر چکا ہے کہ یہ بات خدا کے کلام میں درج ہے کہ یہ کام ہو چکا ہے۔ ایک میں آپ کو اگزامپل دینا چاہوں گا جاپنیز کی۔ چائنا کے پاس بہت ساری جو آبادی بڑھ چکی تھی، اور انہیں وہاں پر ایک ایئرپورٹ تعمیر کرنا تھا جس کے لیے انہیں لینڈ درکار تھا، اور ان کے پاس آبادی اتنی بڑھ چکی تھی کہ لینڈ نہ ہونے کی وجہ سے ایک میٹنگ کال کی گئی جس میں دنیا کے بہت سارے جو انجینئرز تھے وہ وہاں پر موجود تھے۔ اس میں USA کے بھی انجینئرز موجود تھے، لیکن ان سب نے کہا کہ ہمارے پاس جو زمین ہے وہ ہے نہیں، لیکن ہم نے یہاں پر ایک ایئرپورٹ جو ہے وہ تعمیر کرنا ہے۔ اور ان کے پاس ایک ہی حل تھا، اور وہ یہ تھا کہ ان کے پاس سمندر تھا، اور وہ چاہ رہے تھے کہ وہ اس ایئرپورٹ کو اس سمندر کے اندر تعمیر کر پائیں۔ لیکن سب کی جو حکمت تھی، جو دیانت تھی، وہ جواب دے چکی تھی، اور وہ یہ کہتے تھے کہ یہ بات ناممکن ہے۔ لیکن وہاں پر ایک جاپنیز بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے اپنے ہاتھ کو کھڑا کیا اور اس نے کہا اگر آپ سب میرا ساتھ دیں تو یہ کام ممکن ہے۔ وہ سب حیران پریشان رہ گئے کہ یہ بات جب اتنے بڑے ممالک سے جن کے پاس بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے وہ اس بات کو کرنے کے لیے متفق نہیں ہے تو یہ شخص کیسے کر سکتا ہے؟ اس نے کہا ہم کر سکتے ہیں۔ اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اگر اس بات کو سرچ کریں تو ٹوکیو جو شہر ہے جاپان کا، اس کے اندر ایک بہت خوبصورت ایئرپورٹ تعمیر ہو چکا ہے، اور یہ تب ممکن ہوا کہ ان سب کے اندر ایک اعتقاد پیدا ہو گیا، ان کے اندر ایک ہمت آئی، اور ان سب نے مل کر باہم ایک فیصلہ کیا۔ آج ہماری زندگیوں میں یہ بات اس لیے زور نہیں پکڑتی، قوت نہیں پکڑتی، کیونکہ ہمارے اندر اتفاق نہیں ہے، کیونکہ ہمارے اندر خدا کے کلام کی جو قوت ہے وہ نظر نہیں آتی۔ وہ اس لیے نظر نہیں آتی کیونکہ ہم خدا سے دور ہیں۔ ہمارا جو رابطہ ہے وہ انسانوں سے ضرور ہے لیکن خدا سے نہیں ہے۔ اس لیے میری بہنوں، میرے بھائیوں، ہمیں اپنے جو رابطے کو خدا کے ساتھ گہرائی میں لے کر جانے کی ضرورت ہے۔ آج آپ اس کلام کے ذریعہ سے اپنی زندگی میں چیلنج لیں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے
वाइफ के लिए, अपने हस्बैंड के लिए हर एक काम को चैलेंज लेकर करें तो खुदा आपके लिए हर एक काम करने की कुदरत रखता है। मूसा जब इस्राएलियों को लेकर मिस्र से निकला तो आगे वहां पर समुंदर ने उन्हें घेर लिया और जब उन्हें आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता नजर नहीं आया तो इस्राएली उस पर भड़के और उन्होंने कहा, क्या तू हमें यहां पर मरने के लिए लेकर आया है? क्या मिस्र में जगह नहीं थी जो तू हमें यहां पर लेकर आया है ताकि हम यहां पर हमारी कब्रें खोदे? तो वहां पर मूसा नहत्ता हो गया, उसके पास उनको देने के लिए कोई जवाब नहीं था और मूसा खुदा से बात करने लगा और उससे कहने लगा कि अब तू ही हमें रास्ता दिखा, मेरे पास तो कोई रास्ता नहीं है। खुदा उसे कहता है कि समुंदर को कह, वो तुझे रास्ता देगा। आमीन। आज हमारी जिंदगियों में मुसीबतों के समुंदर हैं, परेशानियों के समुंदर हैं, आफतों के समुंदर हैं और वो गुनाह जो हम अपनी जिंदगी से तर्क करना चाहते हैं वो समुंदर की सूरत में हमारे अंदर हैं, हमारी जिंदगी में है, लेकिन हम उनका सामना करना चाह रहे हैं लेकिन खुदा से मदद नहीं मांग रहे। सो मेरी बहन, मेरे भाई, ये कलाम हमें हर एक चीज का हल देता है और इस बात को बताता है कि जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं। आप मसीह में अगर हैं तो आप सब कुछ कर सकते हैं। शर्त यह है कि आपको अपना आप मसीह में रखना होगा, आपको अपना आप मसीह में लेकर आना होगा। मैं माँ बाप को इनकरेज करना चाहूंगा कि वो अपने बच्चों के लिए चैलेंज लें। थॉमस एडिसन जिसने बहुत सारी चीजों को इजाद किया, मैं एक यहां पर उसकी भी एग्जाम्पल कोट करना चाहूंगा। थॉमस एडिसन को उसकी क्लास में उसके टीचर ने उसके पेरेंट्स को यह बात बोली, सॉरी ये बात मैं यहां पर इसलिए कोट करना चाहूंगा क्योंकि करना जरूरी है। उसके पेरेंट्स को बात बोली कि इस बच्चे को अपने घर वापस ले जाए, ये बच्चा पढ़ता नहीं है, नालायक है, ये कुछ नहीं कर सकता, आप इसको वापस ले जाएं। और वहां पर थॉमस एडिसन की वालदा ने अपने उस बेटे के लिए उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और वो चुपके से अपने बेटे को घर ले गई। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि उसकी वालदा ने अपने बेटे पर मेहनत की, उसको पढ़ाया घर में बिठाकर और 12 साल की एज में उसने दुनिया की तमाम तरह की जो किताबें थी उनको रीड कर लिया था। और आज जो हम बल्ब देखते हैं और जितनी भी टेक्नोलॉजी है जो उसने इजाद की है, ये सब थॉमस एडिसन ने की। सिर्फ एक उसकी वालदा का स्टेप जो उसने अपने बेटे के लिए लिया और उसने इस बात को जाना कि मेरा बेटा सब कुछ कर सकता है। आज मैं आपको बताना चाहूंगा कि घरों में हम देखते हैं पेरेंट्स अपने बच्चों को नेगेटिव बातों की जो उन पर बुछाड़ कर देते हैं, ये तो निकम्मा है, ये नालायक है, ये कुछ नहीं कर सकता, इससे कोई फलां काम कह दो तो उससे ये पूरा नहीं होता। अगर आप आज इस बात को अपनी जिंदगी में ले लें कि जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं, आप अपने बेटे को, अपनी बेटी को अपने पास बिठाएं, उनको ये बात सिखाएं और उनको इस बात पर इनकरेज करें कि बेटा खुदा हमें कुव्वत बख्शता है, खुदा हमें जोर बख्शता है, इसलिए हमारे लिए आज कोई भी काम या कोई भी बात नामुमकिन नहीं है। हर एक बात हमारी जिंदगी में मुमकिन है क्योंकि खुदा जोर बख्शता है, खुदा कुव्वत बख्शता है। इसलिए मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मैं स्पेशली पेरेंट्स से मुखातिब हूं कि वो आज के इस दौर में अपने बच्चों के लिए चैलेंज को लें अपनी जिंदगी में, ताकि खुदा आने वाले वक्त में हमारी नस्लों को सेव कर सके और वो भी इस बात को जान सके कि हमारा खुदा सब कुछ करने की कुदरत रखता है। मैं एक लास्ट एग्जाम्पल देकर आपको मजीद इनकरेज करना चाहूंगा। 2 बच्चे, एक जो दोस्त थे, एक की उम्र तकरीबन 10 साल थी और एक की 6 साल, और वो खेलते खेलते अचानक जंगल की तरफ उनका रुख हुआ और वो जंगल में चले गए और वो वहां पर खेलते रहे और उनको खेलते खेलते इतनी प्यास लगी कि वो प्यास की तलाश, पानी की तलाश में, प्यास में इतना वो गहराई में हो गए कि पानी की तलाश में वो जंगल की इतनी डीप में चले गए कि वहां पर जाते हुए उनको एक कुआं नजर आया
اور جو بڑا بچہ تھا 10 سال کا، اس کو اتنی پیاس لگی ہوئی تھی، پیاس میں متلاشا ہوتا ہوا وہ اسے کوئی چیز جب نظر نہ آئی تو اس کا پاؤں سلپ ہو گیا اور وہ کنویں میں گر گیا۔ اور جو چھوٹا بچہ جو اس کا دوسرا دوست تھا 6 سال کا، وہ اپنے اس دوست کو پکارتا ہے، چلاتا ہے کہ میرے بھائی، میرے دوست، مجھے بچا لے، میں مر جاؤں گا۔ اور میں یہ آپ کو سٹوری اس لیے سنا رہا ہوں کہ آج پیرنٹس اس بات کو اپنی زندگی میں لیں، اور وہ اپنے دوست سے چلاتا ہے، پکارتا ہے، اے میرے بھائی، اے میرے دوست، مجھے بچا لے، میں مر جاؤں گا۔ اور وہ جو 6 سال کا بچہ ہے وہ ادھر ادھر بھاگتا ہے، کسی چیز کو تلاش کرتا ہے کہ کسی ذریعہ سے اپنے اس دوست کو، اپنے اس بھائی کو بچا لے، اور اینڈ اسے ایک وہاں پر بالٹی اور ایک رسی ملتی ہے، اور وہ اس کو اس کے ساتھ باندھ کر کنویں میں دھکیلتا ہے، اور اس اپنے دوست کو کہتا ہے، اے میرے دوست، اس کو پکڑ لے، اور وہ زور لگاتا ہے، زور لگائی جاتا ہے، اینڈ اس کا دوست باہر آ جاتا ہے۔ اور جب وہ اپنے دوست کو بچا لیتا ہے تو واپس جب اس قصہ کے بعد واپس گاؤں میں آ کر یہ ماجرا اپنے عزیزوں کے ساتھ جب شیئر کرتے ہیں تو سب ان کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو ناممکن ہے، ایک 6 سال کا بچہ ایک 10 سال کے بچے کو کنویں میں سے کیسے نکال سکتا ہے، کیسے بچا سکتا ہے؟ لیکن وہاں پر ایک بزرگ تھا اور اس نے کہا کہ میں ان بچوں کی بات سے مطمئن ہوں، میں ان کی بات سے ایگری ہوں۔ میں اس لیے ایگری ہوں کیونکہ وہاں پر اس وقت میں اس 6 سال کے بچے کو کوئی یہ بات کہنے والا نہیں تھا کہ نہ کرو کیونکہ یہ تم سے نہیں ہو سکتا۔ سیم لائک آج اسی طرح میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو یہ نہ کہیں کہ یہ ناممکن ہے، آپ نہیں کر سکتے، بلکہ ان کو اس بات پر انکرج کریں کہ خدا کا کلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے یسوع مسیح میں رہ کر کرنا ہے۔ جب آپ کوئی کام کرنے جاتے ہیں تو یہ بات کریں اور یہ بات کو اپنے ذہن میں ڈالیں کہ آپ کرنے جا رہے ہیں، لیکن کرنے والا، کروانے والا خدا ہے، قوت اس کی ہے، زور اس کا ہے۔ اگر آپ کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو جب آپ مسیح میں ہوں گے تو مسیح آپ کو سورسز پرووائڈ کرے گا۔ اس لیے میرے عزیزو، آپ کو میں آج بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام کو اپنا زور بنا لیں، اپنی قوت بنا لیں، تب جا کر آپ اس بات کو اپنی زندگی میں پرجوش کے ساتھ، ایمان کے ساتھ کہہ سکیں گے کہ جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ آمین۔